अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों से जुड़े सवाल लिए मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, इस्लामाबाद में जाता दिसंबर सियासी बहरान के जाने का सबब बनता दिखाई नहीं दे रहा। अगरचे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से दी गई मुज़ाकरात की पेशकश तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने कबूल कर ली है। इस हवाले से गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद में महमूद खान अचकज़ई साहब की ज़ेर सदारत तहरीक में शामिल जमातों का एक अहम इजलास भी हुआ और इस इजलास के बाद जारी एलामिया में कहा गया कि इजलास की शुरका ने उसूली तौर पर इस बात पर इत्तफाक किया है कि मुल्क को दरपेश संगीन सियासी मुआशी बहरान, अमन अमान की सूरत हाल, गवर्नर्स के फकदान और अवाम में बढ़ती मायूसी के खात्मे के लिए एक नए कौमी मिसाक की अशद ज़रूरत है। मज़ीद कहा गया नाज़रीन कि अपोजिशन शफाफ इंतखाबात, मुतफ़क्का नए इलेक्शन कमिश्नर के तकर्रुरी, पार्लिमानी बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी, इंसानी हुकूक की पासदारी और आइनी और जमहूरी अक़दार के इस्तेहकाम के लिए डायलॉग पर आमादा है, बशर्ते कि ये अमल आइनी दायरे में रह कर किया जाए। इस इजलास में नाज़रीन 8 फरवरी को पाकिस्तान समेत दुनिया भर में यौम स्याह और हड़ताल के इनेकाद और मुस्तकबिल की सियासी हिकमत अमली पर तफसीली मुशावरत भी की गई। इजलास में इस अमर की याद दहानी कराई गई कि महमूद खान अचकज़ई ने स्पीकर कौमी असम्बली की मुज़ाकरात की दावत के जवाब में फ्लोर ऑफ द हाउस वाज़ेह किया था कि अगर पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें 73 के आइन की बहाली, पार्लिमानी और सिविलियन बालादस्ती और तमाम इदारों के आइनी हुदूद में रहने पर मुत्तफ़िक हो जाएं तो इमरान खान से नए मिसाक पर दस्तखत कराने की जिम्मेदारी वो खुद उठाएंगे। खुशाइंद बात इस सिचुएशन में नाज़रीन ये है कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने यहाँ मुज़ाकरात पर आमादगी ज़ाहिर की और परेशान कुन अमर यह है कि PTI के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात शेख वक़ास अकरम ने वज़ीर आज़म की जानिब से मुज़ाकरात की पेशकश पर सीधा इनकार कर दिया। नाज़रीन, ये सब एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब बैनुल-अक़वामी मीडिया एतराफ़ कर रहा है कि इस वक्त पाकिस्तान आलमी तवज्जो का मरकज़ है। फॉरेन पॉलिसी जैसे मोतबर जरीदा ये लिखता दिखाई देता है कि पाकिस्तान ने कम बैक किया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप उनकी पॉलिसी में पाकिस्तान विनर है और भारत रनर है। दी डिप्लोमेट जैसा जो मैगजीन है वो भी पाकिस्तान की पॉलिसियों का मुआतरफ है। लेकिन इस सब के साथ साथ नाज़रीन, आलमी मीडिया अंदरून मुल्क जो सियासी सूरत हाल है उसको बैरून मुल्क साख के लिए चैलेंज भी समझ रहा है। यानी जो कुछ बाहर कमाया है वो घर की दहलीज पर गंवाया जा सकता है। इस नुकसान से बचने का एक ही रास्ता और वो रास्ता है सियासी इस्तेहकाम। जब तक मुज़ाकरात जो है वो नहीं हो जाते हैं इस रास्ते तक नहीं पहुंचा जा सकता। इस हवाले से हमें कितना पुरुमीद होना चाहिए है? क्या हुकूमत नई इलेक्शन और नई इलेक्शन कमिश्नर के तकर्रुर पर होगी और क्या बानी PTI महमूद खान अचकज़ई की सरबराही में होने वाले मुज़ाकरात के बाद किसी भी नतीजे पर दस्तखत करेंगे? इन सवालात और इनसे जुड़े दीगर आम सवालात के लिए हम राबता कर रहे हैं फैसल चौधरी साहब से, जो सियासी सूरत हाल पर गहरी निगाह रखते हैं। बहुत शुक्रिया फैसल चौधरी साहब ज्वाइन करने के लिए। सर, ये फरमा दीजिएगा कि बहुत सारे इजलास हो रहे हैं, हुकूमत भी कहीं हमें सर जोड़े बैठी दिखाई देती है, PTI के लोग भी मामला तय करने के लिए बैठक करते हैं और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान वाले भी बैठते हैं, फिर एलामिया भी जारी होता है। लेकिन उस सब के बावजूद फैसल चौधरी साहब कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा है। कन्फ्यूजन ये है कि एक तरफ शेख वक़ास अकरम ये कहते हैं कि मुज़ाकरात का इख्तियार महमूद खान अचकज़ई साहब को है और दूसरा ये कहते हैं कि अभी मुज़ाकरात की जो पेशकश हुई है जिसको कबूल करते हैं अचकज़ई साहब दिखाई देते हैं, उसको वो साफ अल्फाज में मुस्तरद कर देते हैं। ये आपकी बात दुरुस्त है और आपकी निशानदही भी बिल्कुल दुरुस्त है। ये अनफॉर्चुनेट है कि TTAP की जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान जी, जिसका PTI एक लाज़िम मलज़ूम हिस्सा है, सबसे बड़ा हिस्सा है, उसमें ये कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए। इसी वजह से हम ये कह रहे हैं कि इस कन्फ्यूजन का नुकसान जो है पार्टी को होता है, उन वर्करों को होता है जो झूठे पर्चे भुगत रहे हैं, जो जेलों में हैं, वो जो असीरान लीडर हैं, उनकी फैमिलीज़ हैं, पार्लियामेंटेरियंस हैं, उनको नुकसान होता है। इसलिए जब आप आपस में या तो राब्तों का फुकदान है, क्योंकि इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी जो है वो इस्लामाबाद में नहीं होते हैं, वो कहीं रोपोश हैं और वहीं से वो करते हैं, प्रोग्राम करते हैं या इत्तला देते हैं। जी, जी, तो जब आप खुद मौजूद नहीं होते तो फिर ये एक गैप तो है। अगर आप देखें तो वक़ास अकरम जो हैं वो अचकज़ई साहब को या नासिर अब्बास साहब को फॉलो या TTAP की क़यादत को फॉलो नहीं कर रहे, वो फैमिली को फॉलो कर रहे हैं और शायद उनके राब्ते वहाँ पे ज़्यादा हों। तो लिहाजा जो उनका बयान है वो तो खैर जो मैंडेट है वो तो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के पास ही है, सही, अचकज़ई साहब के पास। अब जो मुतालबात रखे हैं उसमें मुज़ाकरात का की बात तो खुशाइंद है, तो अच्छी बात है। अब इमरान खान साहब किसी ऐसी बात में मानेंगे नहीं मानेंगे, ये बहुत बड़ा सवाल है। बिल्कुल। इसका जवाब जो है वो अभी तक तो नहीं दिया जा सकता। अचकज़ई साहब जिस
یقین محکم کے ساتھ کہہ رہے ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ وہ پہلے عمران خان صاحب سے مل لیں تو پھر ایسی بات کریں تو بہتر ہوگا، کیونکہ تو ایسی کوئی ملاقات شاید متوقع ہے عمران خان سے فیصل صاحب، ایسی کوئی ملاقات متوقع ہے محمود خان اچکزئی صاحب کی یا راجہ ناصر عباس صاحب کی؟ اور دوسرا آپ یہ فرما رہے ہیں، اگر میں غلط ہوں تو پلیز تصحیح کیجئے گا، کہ وہ دونوں ابھی اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ مذاکرات کو لے کر کوئی بھی ایسا فیصلہ کر لیں جسے عمران خان صاحب جو ہے منو ان تسلیم کر لیں؟ کوئی بھی فیصلہ لینے سے پہلے، اس پر عمل درآمد سے پہلے انہیں عمران خان سے ملنا لازمی ہے، وہاں سے بھی پرمیشن لینا ضروری ہے فیصل صاحب، یہ آپ فرما رہے ہیں؟ دیکھیے نا، اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب سیاسی لوگوں سے مذاکرات کے حق میں نہیں ہیں، اور مولانا صاحب انہوں نے کہا کہ مذاکرات ہونے چاہیے۔ اب جو طریقے تفضیح یعنی پاکستان کی قیادت ہے، اس کا موقف تو سیاسی طور پہ مضبوط ہے، لیکن ظاہر ہے اس کو انڈورسمنٹ تو عمران خان صاحب کی طرف سے ہوگی تو بات بنے گی نا جی۔ ہاں، جو اس کے مقابلے میں نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی ہے، ان کا جو ویا میڈیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کوٹ لکھپت کے لوگوں کو پیرول پہ رہا کریں اور وہ عمران خان صاحب کے پاس جا کے ان سے بات کریں، تو وہ مذاکرات زیادہ بہتر ہوں گے میرے خیال میں۔ یہ اس بات میں اس لیے وزن ہے کہ وہ جو 5 جو مین اکابرین ہیں پارٹی کے، پرانے سینئر لوگ ہیں، ان کی ایک مسلمہ ایک مقام ہے، اور عمران خان صاحب بھی ان کو جو ہے بہت وزن دیتے ہیں، بہت عزت کرتے ہیں۔ تو آپ کو پہلی بات تو یہ ہے کہ ناصر عباس صاحب اور محمود خان اچکزئی صاحب کو ملاقات کے لیے بہت تگ و دو کرنی پڑے گی۔ پہلے تو مذاکرات تو یہ عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ تو ممکن نہیں ہو سکی نا جی، اسی وجہ سے نہیں ہو سکی جس نالائکی کا ذکر آپ نے کہا، انفارمیشن سیکٹری کا کیا۔ یہ اگر اتنے سمجھدار ہوتے یا اتنے ایفیشینٹ ہوتے تو بی بی اور بشرا بی بی اور عمران خان صاحب ابھی تک جیل میں تو نہ ہوتے۔ تو یہ تو ان کی نااہلیوں کی وجہ سے یا بدنیتی کی وجہ سے بھی کیا کہا جا سکتا ہے کہ وہ بیکاز وہ نہیں چاہتے کہ نہ کوٹ لکھپت والے بھی باہر آئیں، تو بھی ان کو فکر پڑ جاتی ہے کہ ہماری کرسیوں کا کیا ہوگا، ہمارا کیا بنے گا، کیونکہ بنیادی طور پہ ان کا مقام وہ قد کاٹ ویسا نہیں ہے جیسا ان لوگوں کا ہے، اور وہ عمران خان صاحب کو سے بات بھی کر سکتے ہیں، سمجھا بھی سکتے ہیں۔ ہاں، لیکن ابھی آپ نے موجودہ فرمایا فیصل صورتحال صاحب کہ میں یہ لوگ جو ہے یہ بانی کی فیملی سے کہیں نہ کہیں ان کی کچھ نہ کچھ قربت ہے، یہ اس سے رابطے میں ہیں، تو کیا یہ چیز اثر انداز ہو سکتی ہے ان سارے معاملات پر، ان سارے شکوک و شبہات کو ایک طرف ڈال سکتی ہے یہ ساری چیز جو پارٹی کے دیگر لوگ کر رہے ہیں، جس طرف آپ اشارہ فرما رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ ان میں سے یہ چاہتے ہی نہیں ہیں کہ بانی باہر آئے؟ لیکن اس کی وجہ ہے نا، یہ نہ صرف عمران خان صاحب، یہ کسی کو بھی نہیں چاہتے۔ ہاں، یہ جو کوٹ لکھپت کے اسیران ہیں ان کو دیکھیں نا، انہوں نے مطالبہ ہی نہیں کیا ان کی رہائی کا۔ کیوں نہیں کیا؟ اس لیے نہیں کیا کہ وہ وہاں پہ جب وہ باہر آئیں گے تو ظاہر ہے ان کا قد کاٹ ان سے بہتر ہے نا جی، اوپر ہے، تو لہٰذا یہ اس سے شاکی ہیں، نہیں تو ان یہ تو سے یہ جو کہہ رہے ہے ہیں کہ جی یہ ہم نے اس لیے نہیں کیا کہ ہم تو عمران خان صاحب کی رہائی چاہتے ہیں، اور وہ لوگ عمران اسماعیل صاحب ہیں، مولوی صاحب ہیں، دوسرے ہمارے فواد چودھری صاحب ہیں، یہ لوگ جو مطالبہ کر رہے ہیں کوٹ لکھپت کے لوگوں کی رہائی کا، انہوں نے تو مائنس عمران کو کہیں نہ کہیں تسلیم کر لیا ہے، وہ لوگ تو الٹا ان پہ الزام لگاتے دکھائی دیتے ہیں سر۔ نہیں، وہ تو ان کی ایک اس لیے کہ وہ کوشش کامیاب نہیں نہ ہو رہی، ان کی کوئی ہوئی نہیں۔ تو یہ ڈائیلاگ والے جو ہیں یہ تو انہوں نے ایک ایسی سلسلہ کیا جس سے جو ہے وہ مطلب ایک ظاہر ڈائیلاگ کی باتیں ہونا شروع ہو گئی نا جی، تو وہ تو اپریشیٹ ہونا شروع ہو گئے۔ تو وہ کیونکہ پرانے لوگ ہیں، وہ جانتے ہیں عمران خان صاحب کو، یہ لوگ تو جانتے نہیں ہیں، تو ان کا جو فیملی کا بھی آپ نے دیکھا نا کہ وہ ان کا آیا جی کہ مذاکرات نہیں کرنے۔ بھائی بات یہ ہے کہ سیاست میں تو مذاکرات ہی ہوتے ہیں، آپ انقلاب تو لا نہیں سکے، یا تو پھر آپ انقلاب لے آئیں، لیکن سر بندے لے آئیں، تو پھر تو مذاکرات کی ضرورت نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات ہوتے ہیں، کیونکہ خود ہم نے دیکھا ہے کہ محمود خان اچکزئی صاحب فرما رہے ہیں کہ جو بھی مذاکرات ہوں گے آئین کے تحت ہوں گے، یہ ایک آئینی عمل ہے، اس کو اپنایا جانا چاہیے، لیکن یہ کیسا آئینی عمل ہے جس میں فوج کے ساتھ، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ لوگ مذاکرات چاہ رہے ہیں؟ ایک تو یہ فرما دیجیے گا۔ دوسرا یہ کہ جب لوگ تنقید کرتے ہیں اور کسی ایک گروپ کی حمایت کرتے ہیں تو بہت سارے لوگ اس پر بھی تنقید کر رہے ہیں کہ عمران خان جن کے بارے میں کہا جاتا تھا فیصل صاحب کہ وہ ڈٹ کر کھڑے ہیں
اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو اسٹیبلشمنٹ کی منت کر رہے ہیں کہ جی مجھے نون لیگ سے بات نہیں کرنی, مجھے آپ سے بات کرنی ہے, اور یہ لوگ جواب نہیں دے رہے, اسٹیبلشمنٹ سے جواب نہیں آ رہا. دیکھیں اسٹیبلشمنٹ سے تو بات ہو نہیں سکتی جی, اس وقت تو ماحول نہیں ہے. یہی ماحول کریٹ کرنے کے لیے جو نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی ہے انہوں نے ایک تجویز دی ہے جی کہ جی آپ جو اسیران ہے کوٹ لکھپت کے, کیونکہ انہوں نے اپنی سزاؤں کا میجر پارٹ جو ہے وہ بھی بھگت لیا ہے اور ان کو ریلیز کرنے میں مسئلہ نہیں ہے, لہذا آپ ان کو جو ہے گورنمنٹ جو ہے ماحول بنانے کے لیے ان کو ریلیز کرے اور وہ عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے روابط دوبارہ استوار کرے اور ان کو قائل کر سکیں. تو کوئی مثبت کیونکہ جواب یہ آتا جو دکھائی دے رہا ہے فیصل صاحب؟ سیاستدانوں کے کوئی مثبت جواب کی جی توقع معذرت رکھیں چاہتا ہم ہوں. لوگ؟ دیکھیں یہ تو پھر آپ اگر یہ دیکھیں نا کہ کون وہاں پہ جاتے ہیں, یہ تو مثبت جواب تو آنا چاہیے. عمران خان صاحب کو بھی تو یہ تھوڑی محنت کرنی پڑے گی سب کو مل کے کہ آپ بھی 2 قدم پیچھے نہیں ہٹے. نہیں اس نہیں طرح سر, سے تو میں عمران خان کی بات تو بعد میں آئے گی نا سر. حکومت کی طرف سے کوئی مثبت جواب یا کوئی اشارہ آپ کو ایسا ملا ہے اس خط کے بعد دیکھیں یا اس خط سے پہلے؟ انہوں نے تو ڈیفینیٹلی کوئی جواب دیا ہے, تو ملاقات ہوئی ہے نا جی کوٹ لکھپت میں, تو ویسے تو نہیں ہو سکتی. ابھی دوبارہ وہ کوشش کرے, 2 خطوط آ چکے ہیں ان کے, تو ایسی کوشش تو بار بار ہونی چاہیے نا جی. جو لوگ ہمارے اسیران ہیں, ورکرز جو 35,000 کے قریب ورکر جو ہے جھوٹے پرچے بھگت رہا ہے, کچھ جیلوں میں ہیں, کچھ بیچارے تاریخوں پہ جاتے ہیں, ان کی فیملیاں اجڑ گئی ہیں, ان جی کو جی پرسانے حال کوئی نہیں ہے. ہاں. آپ دیکھیے نا کہ 70,000 کے قریب پی ٹی آئی کا آفس بیرر ہے پورے ملک میں. ٹھیک ہے, اگر وہی اکٹھا ہو جائے تو کافی زیادہ کام بن جاتا, وہ بھی نہیں آتے. تو یہ جو انقلاب کی باتیں تو ٹھیک ہے, آپ ابھی بھی آپ بندے لے آئیں, اگر آپ بندے نکال سکتے ہیں تو 100 بسم اللہ, پھر تو مذاکرات کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی آپ کو. لیکن جو چلیں پی ٹی آئی کو پچھلے مذاکرات کی 2.5-3 ضرورت سالوں میں کیوں ہم نے ہے, دیکھا ہے, یہ تو فیصل صاحب آپ نے بتا دیا نا کہ پی ٹی آئی کو مذاکرات کی ضرورت کیوں ہے, اور آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ سچویشن اب ایسی ہو چکی ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس مذاکرات کے علاوہ کوئی راستہ, کوئی آپشن اور دکھائی نہیں دے رہا ہے. یہ آپ صحیح فرما رہے ہیں. لیکن حکومت کی کچھ بات کر لیتے ہیں. آج فارن پالیسی اور دی ڈپلومیٹ میں پاکستان کے حوالے سے بڑے مثبت آرٹیکلز شائع ہوئے ہیں, یقیناً آپ کی نظر سے گزرے ہوں گے, لیکن ڈپلومیٹ نے ساتھ ہی خبردار کیا ہے کہ جو اندرونی سیاسی کشیدگی ہے اب وہ پاکستان کو مزید کامیابیوں کی جانب جانے سے روک رہی ہے, یعنی بات پھر مساق سیاست پر آ گئی ہے. تو ہم یہ سمجھیں کہ یہ جو بڑے بڑے جریدے لکھ رہے ہیں یا جو دیگر دنیا میں بات ہو رہی ہے یا حکومت کے جو حالات ہیں, معیشت کے جو حالات ہیں, حکومت بھی کہیں نہ کہیں گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو رہی ہے پی ٹی آئی سے بات کرنے کے لیے. دیکھیے حکومت کو یہ جو بات آپ ڈپلومیٹک کا حوالہ دے رہی ہیں, ڈپلومیٹ جو میگزین ہے انٹرنیشنل, یہ ہم لوگ کو کافی عرصے سے کر رہے ہیں. یہی بات تو کہہ رہے ہیں کہ کنسالیڈیٹ نہیں ہو رہی جب تک عدم استحکام نہیں ختم ہوئے گا. ملک بحرانوں کی زد میں ہے, معاشی بحران, سیاسی بحران پیک پہ ہے, عدالتی بحران ہے, آئینی بحران ہے, ایڈمنسٹریٹو بحران ہے, لا اینڈ آرڈر کا سیریس مسئلہ ہے, ٹیررزم کا تھریٹ ہے بہت بڑا. جی جی اس چیز کو نکالنے کے لیے سیاسی عدم استحکام ختم کریں. یہ گھٹنے ٹیکنا یا یہ تو غیر مناسب ٹرمز ہیں, میں تو نہیں استعمال کرتا اس قسم کی باتیں. صحیح. لیکن حکومت کو بھی غور و خوض کرنا پڑے گا, ان کو انگیج تو کرنا پڑے گا نا جی اپوزیشن کو. اپوزیشن کو انگیج کیے بغیر تو معاملات نہیں بنیں گے, اور اگر آپ ان کو اسی میں رکھیں گے, آپ نہ کو انگیج بھی نہیں کریں گے, تو پھر تو وہ احتجاج یا مرنے مارنے کے علاوہ پھر ان کے پاس ابھی آپشن کوئی نہیں ہوتا نا. سپیس تو دینی حکومت نے ہے, ماحول بہتر حکومت نے کرنا ہے. ٹھیک, اور ابھی جو بہترین آپشن موجود ہے دونوں کے پاس, پی ٹی آئی اور ایون حکومت کے پاس, وہ مذاکرات کا ہے. اس کے لیے آپ بھی ایکس کر رہے ہیں, آپ جیسے جو سینئر رہنما ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں فواد چودھری صاحب, مولوی محمود صاحب اور عمران اسماعیل کی جانب سے وہ خط لکھا گیا, اس سے بھی ایفرٹس ہوتی دکھائی دے رہی ہیں. تحریک تحفظ آئین پاکستان بھی کافی ایکٹیو ہے. بہت شکریہ فیصل چودھری صاحب, سر آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکال رہے تھے. فیصل چودھری صاحب کی گفتگو آپ نے سنی, پی ٹی آئی کے وکیل بھی ہیں, سینئر سیاسی رہنما بھی ہیں. بریک لیتے ہیں پروگرام میں, بریک کے بعد ملتے ہیں آپ سے دوبارہ. ویلکم بیک جی. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے ذکر کرتے ہیں سفارتی محاذ کے معرکہ حق پر پاکستان کی شاندار کامیابیوں کا, اور اس کا اعتراف اب دنیا کرتی دکھائی دیتی ہے. دنیا کے ٹاپ عالمی جریدے دی ڈپلومیٹ اور فارن پالیسی نے پاکستان کو حاصل عالمی توجہ کو بڑی کامیابی قرار دیا ہے.
دی ڈپلومیٹ کے مطابق 2025 میں پاکستان کئی برسوں کے بعد دوبارہ عالمی توجہ کا مرکز بنا ہے، جبکہ فارن پالیسی نے ڈونلڈ ٹرمپ کی نئی خارجہ پالیسی میں پاکستان کو ونر اور بھارت کو واضح طور پر لوزر قرار دیا ہے۔ فارن پالیسی اور ڈپلومیٹ دنیا کے معتبر ترین جریدے مانے جاتے ہیں، ناظرین، جن میں چھپنے والے مضامین بین الاقوامی تھنک ٹینکس میں ڈسکس ہوئے بغیر نہیں رہتے ہیں۔ دی ڈپلومیٹ جیسے پالیسی میکرز کی گائیڈ لائن اور جیو پولیٹیکل انسائکلوپیڈیا یہ لکھتا ہے کہ 2025 پاکستان کے لیے اسٹریٹجک واپسی اور عسکری اعتماد کا سال ثابت ہوا ہے۔ عسکری قیادت نے ریاستی سطح پر انتہا پسندی کے خلاف واضح اور مضبوط پیغام دیا۔ آرمی چیف کا یہ دو ٹوک موقف کہ جہاد کا اعلان کا اختیار صرف ریاست کے پاس ہے، انتہا پسندی کے خلاف اہم سنگ میل ہے۔ دی ڈپلومیٹ مزید لکھتا ہے کہ بھارت کے خلاف جنگ میں پاکستانی عسکری قیادت کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا بھرپور اظہار اور بھارتی مہم جوئی کا مؤثر جواب سامنے آیا ہے۔ پاکستانی عسکری کامیابیاں عالمی دفاعی ماہرین کے توجہ کا مرکز بنی اور پاکستان عالمی عسکری مباحث میں دوبارہ مرکزی حیثیت اختیار کر چکا ہے۔ بات ہو رہی ہے دی ڈپلومیٹ کی، ناظرین، تو دی ڈپلومیٹ کے مطابق ہندوستان کے خلاف کامیابی کے بعد پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں نمایاں بہتری دیکھی گئی، جبکہ ہندوستان کے واشنگٹن سے تعلقات پر دباؤ آیا ہے اور سعودی عرب کے ساتھ دفاعی تعاون نے پاکستان کا علاقائی کردار مضبوط کیا۔ ڈپلومیٹ مزید لکھتا ہے کہ بھارت سے جنگ کے بعد پاکستان کے دفاعی ساز و سامان کی عالمی سطح پر مانگ میں اضافہ ہوا ہے۔ ڈپلومیٹ نے غزہ سے متعلق عالمی کوششوں میں پاکستان کو اہم فریق قرار دیا اور افغانستان کے حوالے سے لکھا کہ ٹی ٹی پی کے خلاف پاکستان کی پالیسی میں فیصلہ کن سختی آئی ہے۔ پاکستان نے افغانستان کے معاملے میں مدلل موقف اپنایا اور ٹی ٹی پی کے خلاف دباؤ بڑھانے کے لیے مسلسل اقدامات کیے۔ پاکستان کی بہترین حکمت عملی نے طالبان حکومت پر دباؤ بڑھایا ہے۔ دی ڈپلومیٹ نے معیشت میں مشکلات کے باوجود 2 دہائیوں بعد پی آئی اے کی نجکاری کو بڑی پیش رفت قرار دیا اور لکھا کہ یہ ممکنہ ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہو سکتا ہے۔ لیکن ناظرین، صرف یہی نہیں بلکہ دنیا کے ایک اور معتبر ترین میگزین فارن پالیسی نے ڈونلڈ ٹرمپ کی نئی خارجہ پالیسی میں پاکستان کو ونر جبکہ بھارت کو لوزر قرار دیا ہے۔ امریکی میگزین کے مطابق 2025 کے دوران پاکستان نے وہ حاصل کیا جو کئی اتحادی بھی حاصل نہیں کر سکے، یعنی اعتماد اور رسائی۔ رپورٹ کہتی ہے کہ ٹرمپ کے دوسرے دور میں پاکستان نے اسٹریٹجک کم بیک کیا۔ واشنگٹن میں پاکستان کی واپسی کو خاموش لیکن فیصلہ کن کامیابی سمجھا گیا۔ مضمون میں کہا گیا ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی صدر ٹرمپ سے ذاتی قربت پیش رفت کی اہم وجہ بنی۔ مضمون کہتا ہے کہ پاکستان کی پیش رفت نے خطے میں سفارتی نقشہ دوبارہ سے کھینچ دیا۔ پاکستان کی سمارٹ حکمت عملی نے طاقت کا توازن اسلام آباد کے حق میں بدل دیا۔ پاکستان کی پیش رفت نے بھارت کے تعلقات کو کمزور کر دیا اور واشنگٹن میں پاکستان کو دوبارہ سنجیدگی سے لیا جانے لگا۔ رپورٹ کے ناظرین، یہ الفاظ معائنی خیز ہیں کہ ٹرمپ دور میں پاکستان آگے اور بھارت دفاعی سرد مہری کی پوزیشن پر آ گیا ہے۔ پاکستان کے حصے میں سفارتی برتری جبکہ بھارت تجارتی دباؤ میں رہا، جبکہ امریکہ بھارت تعلقات بھی 2 دہائیوں کی کم ترین سطح پہنچے۔ اس صورتحال میں پاکستان کے لیے کیا مواقع ہیں؟ کیا امریکہ کے لیے انڈیا فرسٹ واقعی ختم شد ہے؟ ایسا ہے تو خطے کی پالیسی میں کیا تبدیلیاں ہو رہی ہیں؟ ناظرین، بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد خان صاحب ہمیں اس معاملے پر جوائن کر رہے ہیں، انہیں ویلکم کرتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب، آپ نے وقت نکالا۔ سر، فارن پالیسی پاکستان کو ونر اور بھارت کو لوزر قرار دے رہا ہے۔ واشنگٹن ٹائمز لکھتا ہے کہ امریکہ کی انڈیا فرسٹ پالیسی ختم شد ہے۔ دی ڈپلومیٹ 2025 کو پاکستان کا اسٹریٹجک کم بیک کا سال کہہ رہا ہے۔ اس عالمی پذیرائی میں ہمارے دفاع اور دفاعی صنعت کے لیے سر کچھ مواقع موجود ہیں؟ ہاں جی ہاں، بہت شکریہ۔ دیکھیں جس طریقے سے پورا سال آپ دیکھیں 2025 میں جی، تو اس میں پاکستان اسپیشلی جب ڈیفنس کی بات کرتے ہیں بہت کامیابیاں ملی ہے، رائٹ فرام جو ہماری ملٹری ڈپلومیسی فیلڈ مارشل عاصم منیر کرتے رہے ہیں، دیٹ از ون تھنگ جس سے آپ دیکھیں کہ بہت سارے ہمیں فوائد حاصل ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن میجر چیز ہے جو کنفلکٹ ہوا ود انڈیا، اور دیٹ واز دی واشنگٹن ٹائم نے لکھا کہ دیٹ واز اے ڈسسٹو ٹرننگ پوائنٹ جو امریکہ نے دیکھا ان ساؤتھ ایشیا میں، اور پاکستان کا انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کے جو ملٹری ڈسپلن تھا، پاکستان کا جو اسٹریٹجک فوکس تھا، اور پاکستان کی ایسیمیٹرک کیپیبلٹیز تھی، بیسیکلی انہوں نے کہا دیٹ اسٹنٹ پریزیڈنٹ ٹرمپ، اور پاکستان ایک پریویل کر گیا، کریڈیبلٹی بن گئی۔ اور پھر آپ دیکھیں پھر فائنینشیل ٹائمز نے اس پہ پھر لکھا، فائنینشیل ٹائم نے بھی اس کو اٹھایا، اور انہوں نے پھر لکھا پاکستان کو اس کیٹیگری میں ڈالا کہ از اے ملٹی پاور جو پاکستان بن چکا ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے لکھا کہ جو فیلڈ مارشل عاصم منیر کی پرسنالٹی ہے اس مڈل پاور میں، اور اس میں انہوں نے کہا کہ وہ ایک ملٹی الائنر بن کے ابھرے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایٹ دی سیم ٹائم مینٹیننگ ریلیشن وتھ آل بگ پاورز۔ دیکھیں پاکستان
किसी कैंप में नहीं गया, किसी अलायंस में नहीं गया। पाकिस्तान के ताल्लुकात क्या थे, अमेरिका, यूनाइटेड स्टेट्स के साथ भी हैं, चाइना के साथ भी हैं, रशिया के साथ भी हैं, जी जी। ईरान के साथ भी हैं, सऊदीज के साथ भी हैं। सो वो इम्पोर्टेंट फैक्टर था जिससे पाकिस्तान की हो। अब इसके बाद मोस्ट इम्पोर्टेंटली देखें, जहां अमेरिकन समझते हैं कि साउथ एशिया में पाकिस्तान इज सिक्योरिटी स्टेबलाइजर है, वेस्ट एशिया में जब हमने सऊदीज के साथ एक डिफेंस स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट किया तो नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर चले गए। जो लीबिया के साथ हमारी अंडरस्टैंडिंग हुई है तो हम नॉर्थ अफ्रीका भी चले गए हैं, और प्रेसिडेंट ट्रम्प तो मानते हैं कि हम फार ईस्ट एशिया में भी हमारा एक रोल हो सकता है। सो पाकिस्तान इस पूरे इसमें सही। एमर्ज करके आया है। पाकिस्तान सही। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, ये फरमाइएगा कि वॉशिंगटन टाइम्स ने गुज़श्ता दिनों ने ये लिखा कि पाकिस्तान नापसंदीदा रियासत से अमेरिका का अहम शराकतदार और आलमी तवज्जो का मरकज़ बन चुका है। यही बात अभी आप भी डिस्कस कर रहे थे। लेकिन सर, ये जो पजीराई है, ये दहशतगर्दी के खिलाफ जो जंग हम लड़ रहे हैं, भारत की आबी दहशतगर्दी जो हम बर्दाश्त कर रहे हैं, और जो दीगर तनाज़ात हैं पाकिस्तान के, ख़ासतौर पर भारत के साथ, अफ़गानिस्तान के साथ जो मामला चल रहे हैं, आपको लगता है ये पजीराई उनके हल में कहीं ना कहीं किसी न किसी तौर मुआविन साबित हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। और आपको देखें कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का बारे में ये बात बताई जाती है, ही इज वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड। इवन प्रेसिडेंट ट्रम्प से बैठे हैं, बातें की हैं तो स्ट्रेट फॉरवर्ड बात की जी है। जी। दैट्स वाई देखें, स्ट्रेट फॉरवर्ड बात की है, पोलाइट बात की है, और फिर उसके हिसाब से आपने अपना आपको इन्फ्लुएंस वहां पे किया। तो अब वो समझते हैं। देखिए पाकिस्तान के कंसर्न्स क्या है। अभी जो रिपोर्ट अभी जो सबमिट हुई है कांग्रेस में, जो पेंटागन ने रिपोर्ट सबमिट करवाई, उसमें उन्होंने लिखा है, पाकिस्तान का जिक्र किया, तो उन्होंने कहा पाकिस्तान समझता है कि इंडिया इज अ थ्रेट टू पाकिस्तान एग्जिस्टेंस। सो एक रियलिटी है। तो दैट्स वाई देखें कि अब प्रेसिडेंट ट्रम्प क्यों कहता फिरता है कि जी मैंने जंग रुकवाई और मिलियंस ऑफ लोगों के इसमें नुकसान होने के चांसेस थे, बिकॉज न्यूक्लियर पावर है। क्योंकि पाकिस्तान अपनी एग्जिस्टेंस को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई किसी भी लिमिट पे जा सकता है। तो वो ही हमारा देखें कि प्राइम मिनिस्टर भी कहते हैं और फील्ड मार्शल ने भी कहा है, पाकिस्तान अपनी सोवरेनिटी पे, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी पे एंड सिक्योरिटी ऑफ सिटीजन्स पे कभी कंप्रोमाइज नहीं करेगा। सो वो समझते हैं, अमेरिकन समझते हैं कि मेजर जो काज है वो जम्मू एंड कश्मीर है। अफगानिस्तान के मामले में क्या है, तो टेररिज्म है जो वहां से एमिनेट कर रहे हैं, वहां पे टेररिस्ट ग्रुप्स हैं। तो अभी उनको अंडरस्टैंडिंग है। मुझे लगता है किसी पॉइंट ऑफ टाइम जब अमेरिका अफगानिस्तान के बारे में कोई स्ट्रिक्ट या सीरियस किस्म के डिसीजंस लेगा। अच्छा सर, जहां पाकिस्तान एक नापसंदीदा रियासत से एक अहम शराकतदार बन रहा है अमेरिका का, जहां इतनी आलमी पजीराई मिल रही है, वही हम देख रहे हैं कि बैनुल-अक़वामी सतह पर जो मुख्तलिफ इशूज़ हैं उनमें पाकिस्तान का किरदार और पाकिस्तान से तवक्कुआत जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। जैसे इसकी अभी एक वेरी रिसेंट जो मिसाल है वो अमन फ़ौज में शमूलियत है गाज़ा के लिए। सर हाँ बिल्कुल, देखें जिस तरह आपने बात की है कि वो वाशिंगटन टाइम्स में लिखा था, फ्रॉम पराया टू अ पार्टनर। पहले हमें समझते थे कि कोई पाकिस्तान की वो हैसियत नहीं थी, इग्नोर थे, साइड लाइन जी था। जी। अब हम पार्टनर बन गए, हम एक एसेट बन गए। जहां तक इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स की बात की है, पाकिस्तान शुरू से इसकी वर्किंग में शामिल था। और दैट्स वाई देखे जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है मार्को रूबियो ने जब बात की, पहले उसने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा पाकिस्तान ने हामी भरी है लेकिन उन्होंने कंडीशंस रखी हैं जो इस चीजों पर। लेकिन उन्होंने कहा इससे पहले इस्लामिक से जो इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स से पहले उन्होंने कहा हमने बोर्ड ऑफ पीस का डिसाइड करना है, और सेकंड ही सेट कि हमने एक टेक्नोक्रेटिक सेटअप वहां पे इंस्टॉल करना है जो फलस्तीनियों की नुमाइंदा एक वहां पे ऑर्गेनाइजेशन होगी। इसके बाद उन्होंने कहा कि ये स्टेबलाइजेशन फोर्स होगी। उसमें उन्होंने कहा मैंडेट डिसाइड होना है कि भाई इनका मैंडेट क्या होगा, उनकी ऑर्गेनाइजेशन क्या होगी, इनकी लीडरशिप किसके पास होगी, और यही पाकिस्तान पूछ रहा है, और फंडिंग कहाँ से होगी। तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीजें हैं। सो पाकिस्तान ने कोई चीज कमिट नहीं की है लेकिन पाकिस्तान ने कंडीशंस रखी है। तो मेरे ख्याल उसमें भी पाकिस्तान देखे। दैट्स वाई मैं कह रहा हूँ कि दुनिया क्यों मानती है कि पाकिस्तान एक मिडिल पावर भी है, एक उसने का फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की पर्सनालिटी एक मल्टी अलाइनर भी है कि हमने बराबरी रखा है सबके साथ, किसी को हमने कमिट किसी कोई चीज नहीं की है, बट वी विल प्रोटेक्ट आवर नेशनल इंटरेस्ट। ठीक है जी। लेकिन सर ये बता दीजिएगा कि
भारत के लिए ये सारी चीज़ें जो है ये एक बहुत बड़ा चैलेंज बन चुकी हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि जो ऐसी रिपोर्ट्स होती हैं, ऐसे आर्टिकल्स होते हैं, वो दिफाई इदारों और फ़ौज के मोराल पर बहुत ज़्यादा असर डालते हैं। और ये असर जो है ये सिर्फ हमारे दिफाई इदारों पर नहीं आ रहा, हमारे फ़ौज के मोराल पर नहीं हो रहा है, उधर के जो लोग हैं उनका जो मोराल है वो इससे गिरता चला जा रहा है। ऐसी रिपोर्ट से, और ख़ास तौर पर मई में मुआरका हक के बाद, हमारी फतह के बाद हम देख रहे हैं कि आपको लगता है कि ये चीज़ भारत के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है और मज़ीद ख़तरनाक हो सकती है अगर मामला इसी तरह चलता रहा? बिल्कुल सही है। देखें जिस तरीके से इसकी सीरियस इम्प्लीकेशन एज फार एज बीजेपी आरएसएस की गवर्नमेंट इज कंसर्न, जिस तरह पोजीशन ने स्टैंड लिया, और फिर देखें कि जो पाकिस्तान ने कहा उसकी वैलिडिटी स्टांस को इंडोर्स करते जा रहे इंटरनेशनल कम्युनिटी। आप देखें जो कांग्रेस की जो रिपोर्ट सबमिट की हुई है उसमें लिखा ना 4 जहाज गिरे हैं, और उन्होंने कंफर्म किया। फिर उन्होंने ये भी लिखा कि पाकिस्तान विक्टोरियस था, उसमें जंग में प्रिवेल कर गया था। जी जी। तो अब वो मानते हैं। सब टेल नंबर पे आ गए हैं, राफेल के 4 राफेल गिरे हैं, और फिर इसके बाद से जो नुकसान हुआ है सारा कुछ है। फिर ऊपर से देखें अब ताल्लुकात, ये आर्टिकल सारे लिख रहे हैं कि लोवेस्ट एफ पे चले गए हैं बिटवीन अमेरिका एंड इंडिया। फिर सीरियस सेटबैक है, पाकिस्तान के ऊपर उठना डिप्लोमेटिकली सेटबैक हो गया है। पाकिस्तान एक एसेट के तौर पर आया, और हमेशा हर तकरीर में, हर बातचीत में प्रेसिडेंट ट्रंप पाकिस्तान का जिक्र करते हैं। और फिर देखे ट्रेड जो पॉलिसीज इंडिया की थी उससे अमेरिका खुश नहीं है। अमेरिका की जो ड्यू रिकग्निशन जो प्रेसिडेंट ट्रंप चाहता था कि मैंने सीज फायर करवाया, वो इंडिया ने माना नहीं। उस पर ट्रंप को बहुत सीरियस रिजर्वेशंस हैं, और इसके दैट्स वाई 50% टैरिफ भी लगाया। और ये सोवियत रशिया से ऑयल खरीद रहे हैं, उसमें इनको रिजर्वेशन थी। सो बहुत सारे ऐसी हैं कि डिप्लोमेटिकली, मिलिटरीली हमने शिकस्त दी, और डिप्लोमेटिकली अब ये इंडिया जो है आइसोलेशन में चला गया। तो इंटरनली भी थिंक टैंक्स उनके आप देख लें, उनके जो संजीदा लोग हैं वो कह रहे हैं कि इंडिया, मोदी ने इंडिया को लेट डाउन कराया। ठीक है, इंडिया के साथ तो जो हुआ सो हुआ, लेकिन पाकिस्तान के ताल्लुकात जो हैं वो मिसाली हो गए हैं। आपको लगता है कि जो मिसाली ताल्लुकात हैं इनमें अमेरिकी सदर ट्रंप ने जो अपने पहले दौर में यानी 2018 में जो 1.3 अरब डॉलर्स की फ़ौजी इमदाद मुअत्तल कर दी थी, तवक्को की जा सकती है कि उसके इजरा का हुक्म दे सकते हैं, या हमारी तरफ से इस मामले पर कोई बात की जा सकती है, की जानी चाहिए ब्रिगेडियर साहब? मुझे लगता है ऑलरेडी बात हो चुकी है। अभी ऑलरेडी देखिए आपको F-16 के लिए पूरा पैकेज उन्होंने अनाउंस कर दिया था जिसमें मिसाइल शामिल है। बिल्कुल। तो वो एक बिगिनिंग स्टार्ट हो गई है, और आपके देखे रोबोटिक में वो आ रहे हैं। आप उनका जो इंटरेस्ट है, आपके रेयर अर्थ मटेरियल में आपके उनका इंटरेस्ट है, और इसके अलावा क्रिप्टो करेंसी में यहाँ पे उनका इंटरेस्ट शो हुआ है। सो पाकिस्तान देखें एक ग्लोबल सेंटर स्टेज पे भी चला गया है, अमेरिकन इंटरेस्ट भी आ गया है, डिप्लोमेटिकली भी पाकिस्तान इंपॉर्टेंट हो गया। सो पाकिस्तान के लिए फ्यूचर में जिस तरीके से ट्रस्ट जो एस्टेब्लिश हुआ है, और जिस तरह एक एमर्ज हुआ है ट्रस्ट जो था बिटवीन द टू कंट्रीज, तो मेरा ख्याल में पाकिस्तान के लिए ब्राइट चांसेस है अगले, जब तक प्रेसिडेंट ट्रंप की प्रेसिडेंसी है, अपनी क्रेडिबिलिटी तो हमारी एस्टेब्लिश हुई है, तो पाकिस्तान इससे फायदे भी उठा सकता है। क्योंकि पाकिस्तान, जिस तरह मैंने कहा है कि हम किसी कैम्प में नहीं है, हमने अपना नेशनल इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना है, वेपन्स और इक्विपमेंट। और देखे ना, अमेरिका का हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि हमारी बरामदात मैक्सिमम अमेरिका जाती हैं, सबसे बड़ी मार्केट हमारे लिए अमेरिका है, हम उसको भी प्रोटेक्ट करना है। चाइनीज वेपन्स एंड इक्विपमेंट हमने यूज किए मार के हक में, और हम क्रेडिट गोस टू चाइनीज इक्विपमेंट भी था, और साथ ही हमारे पायलट्स भी थे, और हमारे जो जिन वेपन्स को उन्होंने लोगों ने हैंडल किया, सो क्रेडिट उनको भी जानता है। सो मेरे ख्याल में पाकिस्तान की ओवरऑल देखा जाए तो 2025 बहुत जबरदस्त गुजर रहा है, और 2026 में देखे इट विल बी मोर इन्फ्लुएंशियल फॉर पाकिस्तान इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब, दिफाई तज़कियाकार, हमारे प्रोग्राम निकाल रहे थे। हमें समझा रहे थे कि जी सिफारती महाज खास तौर पर मुआरका हक पर पाकिस्तान की जो शानदार कामयाबियां हैं, जिस तरह से उनका एतराफ़ किया जा रहा है, ये तसलसल जो है, ये सिलसिला जो है, ये आइंदा आने वाले साल में भी जारी रहेगा। और पाकिस्तान की कोशिश ये होनी चाहिए कि अमेरिका के साथ जो ताल्लुकात बेहतर नहीं बेहतरीन हो गए हैं, उनसे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाया जा सके, और इसके लिए बहुत सारे फोरम्स पर बात ऑलरेडी चल रही है। प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। आज पाकिस्तान भर में हमारी जो मसीही बरादरी है, जो मसीही बहन भाई हैं, उन्होंने अपना क्रिसमस का त्यौहार अपनी पूरी मजहबी आज़ादी के साथ मनाया।
बहुत सारी जगहों पर हमें इस हवाले से बहुत सारी तकरीबात जो हैं पाकिस्तान में होती हुई दिखाई दी, जिनमें बहुत सारे जो मुस्लिम बहन भाई हैं उन्होंने अपनी मसीही बरादरी जो है, मसीही बहन भाई जो हैं उनके साथ शिरकत भी की और उनकी इस खुशी में वो शरीक भी हुए। बहुत सारी जगहों पर हमने देखा कि जैसे हमारी ईद के त्यौहार पर मेहंदी के स्टॉल्स लगे हुए होते हैं, मार्केटों में कुमकुमे दिखाई देते हैं, इसी तरह का माहौल हमें पाकिस्तान के तकरीबन हर शहर से ऐसे मनाजिर जो हैं वो हमारे रिपोर्टर्स ने रिपोर्ट किए। लेकिन आज पाकिस्तान में एक और हस्ती जो है उसका जन्मदिन भी मनाया गया, उसी हस्ती का कुछ जिक्र करते हैं। ये वो हस्ती है नाज़रीन जिसने लाठी उठाए, गाली दी और गोली चलाए बगैर सिर्फ दलील की कुव्वत से दुनिया का नक्शा तब्दील कर दिया। वो बला का ज़हीन और फ़तीन शख्स था। पुरवकार लहजे में जब वो बात करता तो लाजवाब कर देता था। वकील था और कमाल का वकील था। एक रोज़ अदालत में किसी मुकदमे की समाअत के दौरान जज साहब बिगड़ गए और उनका नाम लेकर कहा कि मिस्टर, याद रखिए कि आप किसी थर्ड क्लास मजिस्ट्रेट के सामने बहस नहीं कर रहे। जवाब में नफीस लिबास में मलबूस वकील ने शाइस्तगी से बर्जस्ता कहा, माय लॉर्ड, आपकी इजाज़त से मैं भी अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जनाब के सामने भी इस वक्त कोई थर्ड क्लास वकील नहीं है। और नाज़रीन, ये कोई शेखी नहीं थी, वो अपने वक्त के बेहतरीन और कामयाब वकील थे। किसी मुकदमे में उनके वकील होने का मतलब ही यकीनी जीत थी। वो इसी हिसाब से फीस भी वसूल किया करते थे। 1936 की बात है। इस संजीदा मिजाज कामयाब वकील का सैर तफरीह के लिए कश्मीर आना हुआ तो वो ब्रिटिश इंडिया की जानी मानी शख्सियत बन चुके थे। इन्हीं दिनों चीफ जस्टिस कश्मीर की अदालत में एक पेचीदा केस ज़ेर समाअत था। कश्मीर के मशहूर रहनुमा शेख अब्दुल्लाह के मुताबिक वो उस वकील से जाकर मिले कि उन्हें केस लेने पर आमादा किया जा सके। वो वकील बमुश्किल मान तो गया, लेकिन उसने फ़ी पेशी फीस 1000 रुपये बताई और फीस घटाने पर किसी तरह नहीं मान कर दिया। ये बात उनकी पेशावराना अखलाकियात के मनाफी थी। उन्होंने कहा कि आप 1000 फ़ी पेशी के हिसाब से फ़ीस देंगे तो वकालतनामा कबूल कर सकूंगा। साथ ही ये भी कहा कि मैं खैराती कामों के लिए चंदा दे सकता हूँ, लेकिन पेशावराना उसूल कुर्बान नहीं कर सकता। नाज़रीन, ये मामला तय करने के लिए कोई और चारा नहीं था उनके पास, तो उन्होंने मामला तय कर लिया। 1000 रुपये फ़ी पेशी के हिसाब से मामला तय पाए। ये तलाक का उलझा हुआ केस था नाज़रीन, जो उन्होंने सिर्फ एक पेशी में जीत लिया। वो चाहते तो जाहिर है 2-3 पेशियों तक केस को लटका सकते थे, वो ऐसा कर सकते थे और ऐसा कर लेते तो कामयाब वकील ज़रूर बन जाते, लेकिन मेरे और आपके कायद आज़म ना होते। कायद आज़म ने केस जीतने के बाद वो 1000 रुपया जो था वो जेब में नहीं रखा, बल्कि मुसलमानों के जो एक मकामी स्कूल था उसको अतिया कर दिया। नाज़रीन, जानते हैं उस वक्त 1000 रुपये की कदर क्या थी? मशहूर गुलकारा मलिका पुखराज जो हैं उस ज़माने में कश्मीर में थी। उनकी खुद नोश्त के मुताबिक उस वक्त कश्मीर में सोना 18 रुपये फ़ी तोला था। यानी कायद आज़म की जो फ़ीस थी 1000 रुपये, इससे 55 तोले सोना ख़रीदा जा सकता था। कायद आज़म ने कभी उसूलों से इनहराफ नहीं किया। ज़बान दे दी तो समझे पे पत्थर पर लकीर खींच दी। 1930 के दहाई में राजस्थान में एक मंदिर की मिल्कियत पर हिंदुओं के 2 गिरोहों में झगड़ा हो गया। एक गिरोह ने कायद आज़म से रब्ता किया और 2 लाख रुपए सामने रख दिए कि ये रही फीस, लेकिन कायद आज़म ने इनकार कर दिया कि उस दिन उन्हें कानून साज असम्बली में तकरीर करना थी। और फिर ठाट बाट और शान शौकत से ज़िंदगी गुजारने वाले मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल बने तो गवर्नर हाउस में आने वाले फर्नीचर के बिल में एक इजाफी कुर्सी देखकर स्टाफ को बुला लिया। सवाल हुआ, ये इजाफी कुर्सी किसने मंगवाई? अर्ज किया गया कि जनाब की हमशीरा की हिदायत है। कहने लगे ठीक है, फिर उसका बिल भी फातिमा जिन्ना से वसूल किया जाए। आज उसी उसूल परस्त शख्स का यौम पैदाइश है जो हम में नहीं, लेकिन उनकी बाउसूल ज़िंदगी रहनुमाई के लिए मौजूद है। हम उन्हें आइडलाइज भी करते हैं। कायद आज़म जैसी ठाट भाट वाली ज़िंदगी भी सभी जानते हैं, लेकिन उसंदी नहीं, और यही आज की सियासत, अहले सियासत और हम सब का एक बहुत बड़ा मसला है। आपसे इजाज़त चाहते हैं। मंडे को आपसे दोबारा मुलाकात हो रही होगी इसी स्क्रीन पर। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।